हुजूर के अहले बैत की मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। हुजूर के सहाबी का, हुजूर के खानदान की मोहब्बत जरूरियात दीन का हिस्सा है। अगर किसी सीने में हुजूर के घर वालों का, हुजूर के सहाबा का प्यार ना हो तो उसका ईमान ही मुकम्मल नहीं। लोग कहते हैं वुजू, गुस्ल, नमाज, रोजा, हज, ज़कात की आप बात करें। भाई मैं अर्ज कर चुका कि शुरू हो गए मामलात, इंशाअल्लाह बेहतर से बेहतर होते चले जाएंगे। लेकिन अहले बैत तहार की जो मोहब्बत है वो ईमान का हिस्सा है। अगर किसी सीने में या हुजूर के खानदान के किसी फर्द का बुग़्ज़ पाया गया तो उसका ईमान ही कामिल नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले तजारत करते थे, बाद में छोड़ दी नबी पाक, क्योंकि दीन का काम कोई और काम नहीं करने देता, ये हमा पहलू होता है, सारी ड्यूटी मांगता है मुकम्मल। तो अब सहाबा ने देखा कि हुजूर तजारत तो करते कि उन्हें तो खर्चे तो बहुत ज्यादा है ना, बीवियां भी हैं, बच्चे भी हैं, आने जाने वालों की बड़ी कसरत होती है। सहाबा ने प्रोग्राम बनाया का इस तरह करते हैं, थोड़े थोड़े पैसे इकट्ठे करके ना तो महीने का कुछ नजराना सरकार की बारगाह में पेश कर। हजरत अब्बास हुजूर के चचा थे, उनको नुमाइंदा बनाया, आप ये पैसे हमने इकट्ठे किए, हर महीने हम पेश करें। सहाबा का वो इज्तिमा जब हुजूर के पास नजराना लेके गया ना, ये हुजूर नजराना है, जब हुजूर की बारगाह में अर्ज किया ना, अल्लाह के हबीब खामोश हुए तो कुरान पाक में बोलना शुरू कर। उन्होंने पैसे पेश किए तो हजरत जिब्रील हाजिर हो गए। अर्ज की या रसूलल्लाह, रब कहता है कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा, महबूब अल्लाह फरमाता है इनसे कह दो मैं तुमसे अजर कोई नहीं मांगता, इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, अगर कुछ करना है तो मेरे घर वालों से प्यार करना शुरू कर दो। नबी पाक ने हुक्म दिया अपने बच्चों को 3 चीजें सिखाओ। या रसूलल्लाह कौन सी? फरमाया एक अल्लाह का कुरान सिखाओ, दूसरा अपने नबी की मोहब्बत सिखाओ, तीसरा अपने नबी के घर वालों की मोहब्बत सिखाओ। नबी के घर वालों की मोहब्बत कौन जी? वालिदैन। जब यकम मुहर्रम को हजरत उमर की बात घर में होगी तो बच्चे समझ जाएंगे कि हमें हजरत उमर से प्यार है। जब 18 ज़िलहज को हजरत उस्मान की बात होगी तो बच्चे समझ जाएंगे कि जनाब उस्मान गनी से बात प्यार करना है। जब 10 मुहर्रम को अम्मा वुजू करके चावल चुगेगी ना, वुजू करके, और अब्बा जी कहेंगे ये मेरी कमाई के असल पैसे, इनमें 1 रुपया भी नाजायज नहीं, आज मैंने हुजूर के अहले बैत नबुव्वत के लिए लंगर पकाना है, तो फिर इसका मतलब ये होगा कि हमें हुजूर के घर वालों से मोहब्बत है। ये हमारे तरीके बतलाए, ये हमारा अंदाज बतलाए। अंदाज यार कितनी बेशर्मी की बात है। लोग इमाम हुसैन को बागी कहे, पता नहीं क्या बात है इमाम हुसैन के दिल में। कहने लगे उमर नीचे उतरो, ये मेरे नाना का मिंबर है। तो हजरत सैयदना उमर, सुनो, कभी मेरा भी बच्चा आ जाए तो मैं कहता हूं इसको पकड़ो यार, बच्चों को तो नहीं ना जुम्मों में मतलब जिक्र किया जाता, उतरना, मेरे नाने का मिंबर है। जनाब उमर उतर के नीचे खड़े हो गए तो कहा जा जाके अपने नाने के मिंबर पे बैठ। तो हजरत उमर रो पड़े, कहने लगे शहजादे मेरे नाने का मिंबर ही कोई नहीं है ही नहीं, ये मिंबर, ये मुसल्ले, ये तेरे नाने की शान है, मेरे नाने का कोई मिंबर नहीं, तेरे ही नाने का मिंबर है। थोड़ी देर खड़े रहे तो इमाम हुसैन कहने लगे अच्छा कोई नहीं आपके नाने का मिंबर का नहीं, का चलो फिर मेरे नाने के मिंबर पे बैठ जाओ, चलो खैर है, कोई नहीं आपके नाने का, कहा नहीं, तो कहा कोई नहीं फिर मेरे नाने के। जब हजरत उमर बैठे तो बड़ा शानदार जुमला का फरमाने लगे मैं मिंबर पर मर्जी से नहीं बैठा था, मुझे अबू बकर ने बिठाया था, और फिर हुसैन के कहने पे मैं उतरा हूं, अब मुझे हुसैन ने बिठाया है, अब किसी की जुर्रत है तो उमर को उतार के दिखाए। अब हमारा भी शौक है, हम हर तमाशा देखना चाहते हैं। पहली बात तो यह है कि नबी पाक ने दुआ मांगी थी, या अल्लाह मेरे घर वालों को ज्यादा रोजी ना देना, इन्हें 1 वक्त रोटी देना, 1 वक्त की भूख देना। ये जो 10 दिन करबला में उन्हें टेंशन नहीं ना हुई, उन्हें आदत थी फाका करने, उन्हें 3-3 दिन वक्फी रोजे रखने की आदत थी, पहली बात। दूसरा ये कि जिहाद की तरबियत हुजूर खुद कराते। हजरत फातिमा ज़हरा कहती मैं पर्दे के पीछे देख रही थी, नबी पाक ने इमाम हसन और हुसैन से फरमाया चलो मेरे सामने कुश्ती लड़ो। तो दोनों हजरात आपस में जब कुश्ती लड़ने लगे तो नबी पाक ना इमाम हसन को कहते हसन हुसैन को टांगों से पकड़ो, हसन हुसैन को पीछे से पकड़ो। जब नबी पाक बार बार इमाम हसन को बता रहे थे तो सैयदा पीछे से बोल पड़ी, कहने लगी या रसूलल्लाह आप छोटे को बताए, आप बड़े को बता रहे, बड़ा तो पहले 11 महीने बड़ा है, तो आप छोटे को बताए बड़े को बता रहे। तो फरमाया फातिमा जो मैं देख रहा हूं तू नहीं ना देख रही, एक को मैं बता रहा हूं, दूसरे को जिब्रील अमीन बता रहे हैं। अहले बैत नबुव्वत से असल प्यार उस शख्स का है
اصل محبت وہ کرتا ہے میرے نبی کے خاندان سے جو حضور کے خاندان کے طریقے پہ عمل کرتا ہے. لیکن نا امام حسین اٹھے تھے یزید کے خلاف. کیوں؟ امام حسین فرماتے تھے یزید شرابی ہے، شرابی مسلمانوں کا حکمران بن سکتا نہیں. یزید زانی ہے، جو بدکاری کرے وہ مسلمانوں کا حکمران بن سکتا نہیں. یزید رنڈیوں کا ناچ دیکھتا ہے، جو مجرے دیکھے گانے دیکھے وہ مسلمانوں کا حکمران بن سکتا. تو امام حسین جس کے خلاف اٹھے، امام حسین کا ماننے والا وہ ہے جو رسول اللہ کی شریعت کا وفادار ہے. پورے اہل بیت نبوت کا سارے کے خاندان کا طریقہ یہ ہے کہ رسول اللہ کے دین کی تبلیغ کی جائے. خواجہ معین الدین اجمیری بھی سید ہے، داتا علی اجمیری بھی سید ہے، غوث پاک جیلانی بھی. تو اہل بیت کا قافلہ کربلا میں رکا نہیں، وہ تو چلتے چلے آ رہے ہیں. گراؤنڈ ریالٹی صحیح نہیں. یہی مشورہ آج بھی ہر بندہ دیتا ہے. ابھی حالات نہیں، اتنے خراب حالات کبھی نہیں ہوئے تھے جتنے امام حسین کے دور میں. لیکن فرمایا میں دین کے خلاف غلط حکمران کو مسلط ہونے کی اجازت، بول کے بتائیے، بول، غلط حکمران کو مسلط ہونے کی اجازت مزاحمت کروں گا، مخالفت کروں گا. امام کہنے لگے کوئی بات نہیں، وہ میرے ساتھ چلے نہ چلے لیکن میں کوفے جاؤں گا. وہ لوگ میرے ساتھ کھڑا ہونے کو تیار ہے تو وہ جھوٹ ہے یا سچ ہے پر میں چلوں گا. جب امام علی مقام نے اصرار فرمایا تو جو آپ کے قریبی صحابہ کرام کی اولادیں تھی ساری، یہ بھی اب بیماری ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی صحابہ نہیں ساتھ چلے، تو میں کہتا ہوں اہل بیت نبوت کے تو کل افراد 21 تھے، تو 72 میں باقی اولادیں کس کی تھی؟ وہ ساری صحابہ کی اولادیں تھیں. حضرت علی کے بھتیجے ہیں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا کے بیٹے ہیں، حضرت عقیل کے صاحبزادے مسلم بن عقیل. بڑے سمجھدار آدمی تھے، معاملہ فہم تھے، بڑے جری تھے. اتنا زبردست مشورہ کم لوگ دیتے ہیں جتنا حضرت مسلم بن عقیل دیتے تھے. ان کو بھیجا گیا تو کہا بیعت کرے. حضرت عبداللہ ابن عباس کو بھی بلاؤ، عبداللہ بن زبیر کو بھی بلاؤ، امام حسین کو بھی بلاؤ. امام حسین آدھی رات کے وقت بیٹھے تھے مسجد نبوی میں، چونکہ 5 نمازوں کی آپ امامت کرتے. امام حسین نماز پڑھا کے عشاء کی بیٹھے تھے. جناب عبداللہ بن زبیر، عبداللہ بن زبیر کون تھے؟ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی پوتے تھے اور جناب صدیق اکبر کے نواسے تھے. حضرت عبداللہ بن زبیر اور جناب زبیر بن عوام عشرہ مبشرہ صحابی ہیں، ان کے بیٹے بہت زیرک آدمی تھے. یہ بھی امام حسین کے پاس بیٹھے. عبداللہ ابن عباس بھی تھے جو حضور کے چچا کے بیٹے ہیں، اس امت کے پہلے مفسر ہیں قرآن پاک. یہ لوگ بیٹھے تھے تو ولید نے ایک بندہ بھیجا، اس نے آ کے کہا جناب آپ کو گورنر صاحب نے بلایا ہے. تو عبداللہ بن زبیر کہنے لگے حسین اس وقت بلانے کی بات سمجھ میں نہیں آئی. تو امام حسین بڑے بصیرت والے تھے، اللہ نے بصیرت دی تھی. کہنے لگے عبداللہ آپ کو سمجھ نہیں آئی، مجھے سمجھ آ گئی ہے، امیر معاویہ وصال کر گئے اور یہ ہمیں جو بلایا گیا ہے نا یہ یزید کی بیعت کے لیے بلایا گیا. تو کہا پھر آپ آدھی رات کو نہ جائیں، آپ کے لیے خطرہ ہوگا. تو امام حسین فرمانے لگے خطرہ حسین کو نہیں ہوتا. جب یہ بات کی نا تو ولید بڑا نرم دل تھا اور امام حسین کی شان کو جانتا تھا. وہاں ایک بڑا بدبخت شخص بیٹھا تھا، عبد الملک بن مروان. وہ ولید سے کہنے لگا کہ اگر حسین آج تمہارے ہاتھ سے نکل گئے تو تمہارے لیے بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو جائے. انہیں جانے نہ دینا، یا بیعت کراؤ یا ان سے کہو جنگ کے لیے تیار ہو. تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کانوں میں آواز گئی تو فرمانے لگے ابن مرجانہ، اگر تیرے اندر جرت ہے تو آ سامنے حسین کے، اس کے کانوں میں باتیں نہ کر، پارا میدان میں. میں تمہیں ابھی بتاتا ہوں کہ حسین سے مقابلہ کرنے کا انجام کیا ہے. یہ کہہ کہ امام حسین باہر نکلے، اپنے بھائی محمد بن انفیہ کو بلایا، عبداللہ بن زبیر، عبداللہ ابن عباس، ڈھیر سارے لوگ اکٹھے ہو گئے. فرمایا یہ معاملہ ہے، اب کیا کرنا ہے؟ تو وہ کہنے لگے حضور وقت ابھی مناسب نہیں ہے، آپ اس طرح کریں یہاں رکے، ہم مکے سے، عراق سے، کوفے سے لوگوں کو بلاتے ہیں، یہاں ایک بڑی مجلس مشاورت قائم کرتے ہیں. امام حسین فرمانے لگے اگر تم مشاورت قائم کرو گے تو ولید اور عبد الملک بن مروان وہ تو جنگ کرنے کو تیار ہے، اور نبی پاک نے فرمایا ایک مینڈا ہوگا جس کی وجہ سے مدینے کی گلیوں میں لہو بہے گا. فرمانے لگے میں وہ بکرا، وہ مینڈا نہیں بننا چاہتا. کہا پھر آپ کیا کریں گے؟ تو امام حسین رو پڑے، فرمانے لگے میں مدینہ چھوڑ جاؤں گا. یہ امام حسین کی مظلومیت سنا کے لوگوں کو اس طرح کا کر دیا جاتا ہے، یہ انداز بتایا جاتا ہے کہ شاید واقعہ کربلا رونے دھونے کا نام ہے، حالانکہ بات یہ نہیں ہے. یزید کی لشکر جو امام حسین کے مقابلے میں آیا، امام حسین کے لشکر کی تعداد 72 تھی، تو یزید نے 22,000. مجھے بتائیے 72 کا 22,000 سے کو مقابلہ ہوتا ہے؟ عمر بن سعد نے پھر عبید اللہ ابن زیاد کو لکھا کہ 22,000 بندے تھوڑے ہیں، کچھ بندے زیادہ بھیج. تو عمر بن سعد کو عبید اللہ ابن زیاد کہنے لگے کہ تو پاگل تو نہیں ہو گیا، 72 کے لشکر کا 22,000 بھیجا، اور کتنا بھیجو؟ تو اس نے کہا تمہیں یہ نہیں پتا یہ لوگ کون ہیں؟ یہ مولا علی شیر خدا کی اولاد ہے. ان میں ایک ایک شخص ایسا ہے جو 1,000 کے مقابلے میں لڑنا جانتا ہے. تو یہاں کمزوری دکھائی جاتی ہے. ہمارے بچے سمجھنے لگے ہیں کہ یہ شاید کوئی ایسی داستان ہے، اور اس طرح کا ماحول
टीवी पे मैं देख रहा था, इस तरह का माहौल बनाया जाता जैसे कोई खौफ है, यानी वाकई करबला कोई ऐसा वाकया जिसे देख के खौफ तारी हो जाए। इमाम हुसैन से मैदान करबला में जिस गुलाम ने सबसे ज्यादा प्यार किया वो हुर बिन यजीद, ये यजीदी फौज की जानिब से शुरू में आए थे, इन्होंने रोका था इमाम साहब को करबला। बाद में शिमर से इब्ने ज़ियाद से कहने लगे तुमने तो कहा था सिर्फ रोकना है, बातचीत करनी है, तुम तो कत्ल कर रहे हो ये नबी पाक के खानदान। ने कहा नहीं, हम कत्ल ही करेंगे। तो हुर छोड़ के ना यजीदी फौज जब निकलने लगे ना, कहने लगे फिर मैं हुसैन के कत्ल में शरीक नहीं हो सकता। ये यजीदी फौज छोड़ के जब निकलने लगे तो पीछे से शिमर कहने लगा कि तुझे एक पूरे सूबे की गवर्नरी मिलेगी। इन्होंने एड़ी लगाई, घोड़े को दौड़ाया, कहने लगे मुझे सूबे की गवर्नरी नहीं चाहिए, मैं उधर जा रहा हूँ जिधर जन्नती जवानों का सरदार खड़ा है, उधर जा रहा हूँ मैं, वहां से मुझे वो जो मुझे खुशबू आ रही है वो ज्यादा अजीज है, मुझे उधर जाने दो। आ गए। जब वो अहले बैत नबुव्वत की खिदमत में हाजिर हुए तो फिर उन्होंने मुकाबला किया यजीदी फौज, फिर उस फौज को काटा और वो शहीद हुए। उनका मज़ार है आज भी करबला में। देख लो, मैं पस मंजर पे हूँ अभी तक। मैं बता रहा हूँ कि जिहाद किसके खिलाफ था? जालिम हुक्मरान के खिलाफ। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हर जगह एक ही बात की कि यजीद शराबी है तो बच्चे कटवा दूंगा, शराबी को वोट। हर किताब में हर मसलक की किताब, यजीद चूंकि मुजरे देखता है, रंडियों का नाच देखता है, बच्चे कटवा दूंगा, उसके हाथ में हाथ। इमाम हुसैन ने फरमाया चूंकि अल्लाह की हदों को तोड़ता है, हुकूकुल्लाह पामाल करता है, हुदूदुल्लाह, बच्चे कटवा दूंगा लेकिन उसके हाथ में हाथ। और भाई एक मैयत हो जाए तो 4-5 दिन तो पूरी आंखें नहीं खुलती। कैसा जर्री खानदान है। थोड़ी देर गुजरी तो इमाम अली मकाम ने पटका बांधा, सर पे दस्तार बांधी, मौला अली की तलवार पकड़ी, नबी पाक का इमामा बांधा और घोड़े पे सवार हुए तो कहने लगे ज़ैनब घर तेरे हवाले और मैं अल्लाह के हवाले। इतने लोग इमाम हुसैन ने काटे, इतने काटे, फिर वापस पलट के आए। इन बुज़दिलों को जुर्रत ही नहीं हो रही हुसैन के मुकाबले में आने, एक दूसरे को धक्का देते, तू जा तू जा, फिर इकट्ठे वार हुए। ये कौन है कटा हुआ, लिबास है फटा हुआ, ये बिल यकीन हुसैन है, नबी का नूर ऐन है। इमाम हुसैन पे तो पहले 82 जख्म लगे थे तलवार के, 82 जख्म तलवार के, नेजों के, और कई नेजों की अन्नियां इमाम हुसैन के वजूद में टूट गई थी। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पहले डटे रहे, जमे रहे, बड़ी देर के बाद गिर। फिर चारों जानिब से तीर बरसे तो इमाम अली मकाम चूंकि नमाज का वक्त हो गया था, उतरे घोड़े से, खून बह रहा था, गर्म तरीन रेत से तयम्मुम किया, सर सजदे में रखा, और जब शिमर आपकी गर्दन काटने लगा तो कहने लगे ठहर जा जरा, रब से एक बात कर लेने। और फिर बोले इमाम हुसैन, कहने लगे मालिक तू अब बता के हुसैन से राजी है कि नाराज है, तू बता। तो फिर एक आवाज आई, या अय्यतुहन नफ्स मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया। फरमाया नफ्स मुतमइन्ना वापस आ जा, तू अल्लाह से राजी है, अल्लाह तुझसे राजी। इमाम हुसैन वहां शहीद हो गए। अब ये काफिला इमाम हुसैन का सर काट, जरा देखना गौर करना, सर काट के नेज़े पे रखा है, जिस्म करबला में पड़ा है। मुकद्दस नूर चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को दबाएं और शेयर लाजमी करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो अब तक आसानी से और जल्द अज जल्द पहुंच जाए और दूसरे भी इससे मुस्तफीद होते रहे। शुक्रिया।